खान को एक बार फिर डील की पेशकश, एक अहम मुलाकात और गर्मा गर्म खबरें। आर्मी चीफ का हुकूमत की हिमायत का ऐलान। मुनीब फारूक के इंकशाफात ने तहलका मचा दिया। अपने व्लॉग में गुफ्तगू करते हुए सीनियर एंकर पर्सन मुनीब फारूक ने कहा कि इमरान खान तमाम तर गारंटीज और तमाम तर चीजें लिख कर देने को तैयार हैं। सिर्फ वो ये चाहते हैं कि जब मैं आऊं तो आप पूरी मोहब्बत मेरे साथ करें, इनको खत्म करें, इनको बाहर निकालें। मैं किसी मामले में लड़ाई नहीं करूंगा, पहले से ज्यादा बेहतरी से चलूंगा और हम तरक्की करेंगे। मेरा किसी से कोई इंतकाम नहीं और ना ही लड़ाई करूंगा। मुझे दोबारा इक़्तिदार में ले लें। मुनीब फारूक ने बताया कि दूसरी तरफ इमरान खान कहते हैं कि मैंने डील नहीं की। मैंने बहुत पहले आपको खबर दी थी कि इमरान खान गारंटियां देने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। उनको ये नहीं कि उसूलों की सरपरस्ती के लिए बैठी है। उसूलों के लिए कोई नहीं बैठा, ना पीपल्स पार्टी, ना नवाज शरीफ, ना ही इमरान खान बैठेंगे। सीनियर एंकर पर्सन मुनीब फारूक ने मजीद कहा कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने मुख्तसर वक्त में पंजाब हुकूमत के ग्रीन कारपोरेट मंसूबे के तहत काबिशों और हासिल होने वाली कामयाबियों को सराहा। उन्होंने कहा कि ग्रीन कारपोरेट मंसूबे के तहत मुख्तसर वक्त में ये कामयाबी हौसला अफजा और तरक्की की नवीद है। मुनीब फारूक ने कहा कि मैंने पहले ही बता दिया था कि पंजाब हुकूमत के हवाले से एस्टैब्लिशमेंट पॉजिटिव व्यूज रखती है और वो समझते हैं कि पंजाब के अंदर बेहतरीन तरक्की। मजा है फौज का कि हमें बैठे लड़ रहे होते हैं, हमें कोई पता नहीं होता कौन पख्तून, कौन सिंधी, कौन बलोची, कौन पठान। हम कॉमरेड्स की तरह लड़ते हैं बस। हम पाक फौज आजकल जो है वो फसादियों के साथ जो है वो लड़ रहे हैं। फितना अल ख्वारिज हम लड़ रहे हैं। जिनको समझ रहे हो कि ये जिहाद कर रहे हैं, ये खारिजीज हैं। इससे पहले कि तुम उनको पकड़ लो, उससे पहले कि वो ताइब हो जाएं, आपके सामने तस्लीम कर दें अपने सर को, तब फालमू अन्नल्लाहु गफूर रहीम। तो फिर जो है उन्हें पता होना चाहिए कि अल्लाह ताला बहुत गफूर रहीम है। स्टेट के सामने अपने आप को सरेंडर कर दें, देन दे कैन एक्सपेक्ट मर्सी फ्रॉम द स्टेट। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का तलबा से खुसूसी गुफ्तगू में कहना है कि मुल्क के नौजवानों से गुफ्तगू मेरे लिए इंतहाई खुशी की बात है। जब तक कौम खुसूसन नौजवान साथ खड़े हैं, पाक फौज कभी नहीं हारेगी। हम कॉमरेड्स की तरह लड़ते हैं। पाक फौज खारिजियों के खिलाफ लड़ती रही है। रियासत के सामने सरेंडर करने वाले रहम की तवक्को कर सकते हैं। इस्लाम ने खवातीन को खुसूसी हुकूक दिए। हम कभी फितना खारिज को फरसूदा सोच मुसल्लत नहीं करने देंगे। चैलेंजेस हैं और हम चैलेंजेस से निमट भी रहे हैं। माजी में हम दहशत गर्दों का मुकाबला करते हुए कामयाब हुए, अब भी दहशत गर्दी को शिकस्त देंगे। रियासत को चैलेंज करने की किसी को इजाज़त नहीं। हर पाकिस्तानी की तरह मैं भी अपने मुल्क की बेहतरी चाहता हूँ। इज्तिमाई इक़दामात और इत्तेफाक राय से ही मसाइल का हल मुमकिन है। हम IT और डिजिटल दौर के लिए तैयार नहीं। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की म्यूनिख सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस पर मीडिया से गुफ्तगू। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने कहा कि सियासत होती रहेगी, अमन व अमान पर कोई समझौता नहीं होगा। सियासत को हमेशा गर्म ही रहना चाहिए। रमज़ान के बाद सियासत में तेज़ी आ जाएगी। सियासतदान पाकिस्तान का असासा हैं, इनकी सिक्योरिटी हुकूमत की जिम्मेदारी है। वो मौलाना फजलुर रहमान समेत तमाम रहनुमाओं को सिक्योरिटी फराहम करेंगे। हॉकी के बजाय के लिए तमाम इदारों को काबिशों में सताइश है। हॉकी के मैदान में अजमत रफ्ता को बहाल करना है। NSE अवार्ड्स के मुताबिक हमें बजट दिया जाए। टैक्स वसूली का 80% हदफ हासिल कर लिया। गिलगित बल्तिस्तान में अमन अमान की सूरत हाल मामूल के मुताबिक है। अमन अमान की सूरत हाल खराब करने की साजिश को नाकाम बना दिया गया। लैंड रिफॉर्म्स के लिए कानून साजी की जा रही है। लैंड रिफॉर्म्स के दरीना मसले के हल के लिए इक़दाम उठाए। सियाहत के फ़रोग़ के लिए भरपूर इक़दाम किए हैं। वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान हाजी गुलबन खान की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। सिंध हुकूमत को वफाक की पॉलिसियों पर तहफ़्फ़ुज़ात। वफाक अपनी पॉलिसियाँ दुरुस्त करे। वफाक सिंध समेत तमाम सूबों पर रहम करे। जहाँ आवाम से ज्यादती होगी, पीपल्स पार्टी खामोश नहीं रहेगी। आइन में है कि जिस सूबे से गैस निकले वहाँ पहले ज़रूरत पूरी होगी। बिलावल भुट्टो के विजन के मुताबिक कल 2 लाख अफराद को मुफ्त सोलर फराहम करेंगे। पीपल्स पार्टी सस्ती तरीन बिजली पैदा करने जा रही है। तर्जुमान सिंध हुकूमत अरसलान शेख की प्रेस कॉन्फ्रेंस।
رہنما MQM فاروق ستار کا کہنا ہے کہ سندھ حکومت کا ظلم اور ناانصافی کا سلسلہ تاحال جاری ہے۔ سندھ میں حکومت نام کی کوئی چیز نہیں۔ MQM کو ماضی میں لسانی فسادات کی طرف گھسیٹا گیا۔ ماضی میں مہاجروں اور پختونوں کو جان بوجھ کر لڑایا گیا، پھر مہاجروں کو پختونخوا سے لڑانے کی کوشش کی گئی۔ ڈمپر اور کنٹینرز مافیا کو کھلی چھوٹ دی گئی کہ لوگوں کو کچل دیں۔ MQM صبر کی تلقین نہ کر رہی ہوتی تو اس شہر میں آگ لگ چکی ہوتی۔ چیمپئنز ٹرافی کا میلہ سجنے کو تیار۔ چیمپئنز ٹرافی کی رنگا رنگ افتتاحی تقریب آج لاہور میں سجے گی۔ گلوکار عاطف اسلم چیمپئنز ٹرافی کا آفیشل ترانہ گائیں گے۔ لاہور شاہی قلعہ میں کرکٹ لیجنڈز کی پینل ڈسکشن ہوگی۔ لاہور، کراچی، راولپنڈی اور دبئی میں ہوگی کرکٹ کی بہار۔ پہلے میچ میں پاکستان اور نیوزی لینڈ میں جوڑ پڑے گا۔ چیمپئنز ٹرافی کا آغاز 19 فروری کو کراچی میں ہوگا۔ پاک بھارت بڑا ٹاکرا 23 فروری کو دبئی میں ہوگا۔ بھارت کا پہلا میچ 20 فروری کو بنگلہ دیش سے دبئی میں ہوگا۔ اسموگ میں کمی، زیادہ پیداوار، کاشتکار خوشحال۔ پنجاب میں سپر سیڈز کے استعمال سے شاندار نتائج کے ثمرات۔ 1000 کاشتکاروں نے چند ماہ میں 57 کروڑ 95 لاکھ کما لیے۔ صوبے بھر میں گندم کی کاشت میں سپر سیڈز کے ذریعے 330 ٹن بیج کی بچت ہوئی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا سپر سیڈز کے نتائج پر اظہار اطمینان۔ کہا کہ ایگریکلچر میکنائزیشن صرف آغاز ہے، زراعت میں صرف انقلابی اقدامات کریں گے۔ زراعت میں جدت کا خواب حقیقت بن رہا ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب آزما بخاری کا سندھ حکومت کے ترجمانوں کے بیانات پر رد عمل۔ 7 میں وزیر اعلیٰ سندھ کے علاقے میں ہونے والے حادثات کو وفاق پر مت ڈالا جائے۔ پچھلے 16 سال سے سندھ پر حکومت پیپلز پارٹی کی ہے، مسلم لیگ نون کی نہیں۔ سندھ نے جو 956 ارب کا ترقیاتی بجٹ منظور کیا تھا، اللہ کرے کہ وہ جلد از جلد لگ بھی جائے۔ مصطفیٰ عامر قتل کیس میں مزید انکشافات سامنے آ گئے۔ پنجاب پولیس کے مطابق واقعات کے دوسرے دن ملزمان اسکردو چلے گئے۔ ملزم شراز نے دوران تفتیش واقعے کی تفصیلات بتائیں۔ شراز نے بتایا کہ 6 جنوری کی شب مصطفیٰ اور ارمغان بات کر رہے تھے۔ ارمغان طیش میں آ گیا اور راڈ سے مصطفیٰ کو مارا۔ راڈ لگنے سے مصطفیٰ زخمی ہو گیا۔ ملزمان نے کار کا بونٹ کھول کر انجن اور باہر ٹائروں پر اپنے پاس موجود کین سے پیٹرول ڈالا اور آگ لگا دی۔ مصطفیٰ دم توڑ گیا۔ مجھے نہیں سمجھ میں آ رہی ہے کہ وہ ایک ایسے مقام پہ میرے بچے کو جا کے جلاتے ہیں جہاں سے کوئی آواز نہیں آتی ہے، وہاں سے وہ لوگ پیدل آتے ہیں۔ مطلب آپ مجھے کیا کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ ایک رینڈم ہو گیا واقعہ؟ نہیں، یہ رینڈم نہیں ہے۔ SSP علی حسن میرے بچے کی کردار کشی کرتا رہا، کچھ نہیں کیا 20 دن تک۔ اس پہ پرچہ کاٹوں گی میں، اس پہ علی حسن پہ پرچہ کٹنا چاہیے کہ وہ کس کے ان پے رول پہ چل رہا تھا۔ مصطفیٰ عامر اغوا اور قتل کیس۔ مقتول کی والدہ کا ویڈیو بیان سامنے آ گیا۔ مقتول کی والدہ نے کہا کہ SSP علی حسن پر پرچہ کٹواؤں گی۔ SSP ہماری بات نہیں سن رہا تھا، میرا بچہ غائب تھا تو اس کو کیوں نہیں ڈھونڈا گیا۔ ملزم ارغمغان کے ساتھ SSP علی حسن کا نام بھی آنا چاہیے۔ SSP علی حسن کو فوری طور پر عہدے سے ہٹایا جائے اور اس کے خلاف کارروائی کی جائے۔ مصطفیٰ کے قتل کا واقعہ مجھے بالکل بھی سمجھ نہیں آ رہا۔ اور لاہور جم خانہ کلب کے انتخابات میں سلمان صدیق اور میاں مصباح پینل نے میدان مار لیا۔ 10 امیدوار کامیاب قرار۔ ڈاکٹر علی رزاق پینل کے 2 امیدوار کامیاب۔ آزاد امیدوار میجر ریٹائرڈ افتخار علی چٹھا نے 621 ووٹ حاصل کیے۔ ڈاکٹر علی رزاق نے 1923 ووٹ حاصل کیے۔ سلمان صدیق نے 1788، واجد عزیز 1751 اور میاں مصباح الرحمان 1665 ووٹ حاصل کر سکے۔